मैं मेजर मुनव्वर खान हूं। मैंने 1937 में फौज ज्वाइन की और तकसीम हिंद के बाद पाक फौज में शमूलियत इख्तियार की। मैंने पाक फौज की यूनिट 21 आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट में अपने फ़राइज़ निभाए। दुनिया मुझे किंग ऑफ राजौड़ी के नाम से भी जानती है। तारीख के सफ़हात में कुछ किरदार ऐसे होते हैं जो सिर्फ जंगें नहीं लड़ते, वो वक्त, हालात, कैद, शिकस्त, जिलावतनी और मौत के खौफ से भी लड़ते हैं। जिला चकवाल की तहसील तलागंग के एक छोटे से गांव छटला में एक बच्चा पैदा हुआ। नाम रखा गया मुनव्वर खान। ये वो जमाना था जब बरे-सगीर अंग्रेज के कब्जे में था और एक देहाती बच्चे के ख्वाब भी अक्सर हालात के बोझ तले दब जाते थे। मगर मुनव्वर खान के दिल में बचपन से सिर्फ एक ख्वाब था, फौजी बनना। वो अभी 8वीं जमात के तालिब इल्म थे जब उनके इलाके में एक बरतानवी रेजिमेंट की जानिब से दौड़ का मुकाबला मुनक्किद किया गया। कम उम्र मुनव्वर खान भी अचानक दौड़ने वालों में शामिल हो गए। सब हैरान रह गए जब उस नौजवान लड़के ने सबको पीछे छोड़ते हुए दौड़ जीत ली। बरतानवी अफसरान हैरान थे। ये बच्चा कौन है? इसको बुलाओ। जब मुनव्वर खान से बात की गई तो उन्होंने निहायत सादगी से जवाब दिया, मैं फौज में जाना चाहता हूं। उनकी गैर मामूली जिस्मानी सलाहियत और जज्बे को देखते हुए बरतानवी अफसरान ने उनमें दिलचस्पी ली। खानदानी रिवायात के मुताबिक उन्हें तालीम और सरपरस्ती फराहम की गई और आखिरकार 1940 तक वो ब्रिटिश इंडियन आर्मी का हिस्सा बन चुके थे। उन्हें 14-1 पंजाब रेजिमेंट में तैनात किया गया और दूसरी जंग अजीम के दौरान बर्मा के महाज पर भेजा गया। उस वक्त जापानी अफवाज जनूब मशरक़ी एशिया में तेजी से पेशकदमी कर रही थी। रंगून के सुकूत और बर्मा मुहिम के दौरान लेफ्टिनेंट मुनव्वर खान अपने कई साथियों समेत जापानी अफवाज के हाथों जंगी कैदी बन गए। कैद के दौरान भी मुनव्वर खान ने अपनी जहानत और हौसले का मुजाहिरा किया। उन्होंने जापानी मुहाफिजों से दोस्ती की और उन्हें पेशकश की, आप मुझे जापानी सिखाएं, मैं आपको अंग्रेजी सिखाऊंगा। कुछ ही अरसे में वो जापानी जबान पर उबूर हासिल कर गए। एक मुआयने के दौरान जब एक सीनियर जापानी अफसर ने उनकी जापानी जबानदानी देखी तो वो बहुत मुतासिर हुआ। यूं उनकी सलाहियत एक बार फिर पहचानी गई। उन्हें सख्त कैदी माहौल से निकालकर निस्बतन बेहतर मकाम पर मुंतकिल किया गया। बादअज़ां जापानियों ने उन्हें इंपीरियल जापानीज आर्मी में शामिल किया और सख्त फौजी तरबियत से गुजारा। बदलते हुए जंगी हालात और कैदियों के तबादले के बाद वो दोबारा बरतानवी तहवील में आ गए। दूसरी जंग अजीम ने बरे-सगीर के बहुत से फौजियों की सोच को बदल दिया था। जब सुभाष चंद्र बोस ने 1942 में इंडियन नेशनल आर्मी कायम की, जिसका मकसद बरतानवी राज के खिलाफ मुसल्लह जद्दोजहद था, तो मुनव्वर खान भी इस तहरीक का हिस्सा बन गए। इंडियन नेशनल आर्मी में मुसलमान, हिंदू और सिख अफसरान शामिल थे जो हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। मुनव्वर खान के बारे में बताया जाता है कि उन्होंने 2nd गुरीला रेजिमेंट की 1st बटालियन की कमान की। शदीद मुज़ाहमत के बावजूद INA की मुहिम कामयाब न हो सकी और मुनव्वर खान दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए। कैप्टन मुनव्वर खान को सख्त सजा, हत्ता के सजाए मौत का खतरा लाहक था। इसी कैद के दौरान उनकी जिंदगी का एक इंतहाई गैर मामूली वाक़या बयान किया जाता है कि उनके हौसले को आजमाने के लिए किसी ने उन्हें चैलेंज किया कि वो आर्जी तौर पर जेल से निकलकर करीब ही एक दावत में शिरकत करें। मुनव्वर खान ने यह चैलेंज कबूल किया। रिवायत के मुताबिक उन्होंने शाम के मुआयने के दौरान जेल सुपरिटेंडेंट पर काबू पाया। उसकी वर्दी पहनी और उसी की सरकारी गाड़ी में बैठकर दावत में पहुंच गए। दावत में शिरकत के बाद वो वापस जेल भी लौट आए, मगर इस वाक़े की सजा सख्त थी। उन्हें शदीद सजा और तन्हाई की क़ैद का सामना करना पड़ा। 1947 में बर्रे-सगीर की तकसीम ने तारीख का रुख बदल दिया। मुनव्वर खान पाकिस्तान आ गए।
روایات کے مطابق INA کے سابق فوجیوں کا عوام نے جذباتی استقبال کیا۔ پاکستان آنے کے بعد انہوں نے کچھ عرصہ لارنس پور اٹک کے قریب نجی شعبے میں کام کیا۔ وزیر اعظم لیاقت علی خان نے انہیں ذاتی طور پر پاکستان آرمی میں شمولیت کی دعوت دی۔ منور خان نے یہ دعوت قبول کی اور ایک بار پھر فوجی زندگی اختیار کی۔ 1947-48 کی جنگ کشمیر کے دوران منور خان نے آزاد کشمیر فورسز میں شمولیت اختیار کی، جو بعد میں آزاد کشمیر ریگولر فورسز کے طور پر جانی گئی۔ اس جنگ میں انہوں نے غیر معمولی بہادری اور عسکری مہارت کا مظاہرہ کیا۔ اسی دور میں انہیں غازی کشمیر کا لقب ملا۔ اور ان کی جرت کے اعتراف میں انہیں تمغہ بصالت سے نوازا گیا اور ان کی لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے پر ترقی متوقع تھی۔ تاہم ایک معمولی دل کے دورے نے ان کی ترقی کے امکانات کو متاثر کیا۔ جلد ہی ایک اور جنگ نے انہیں دوبارہ میدان میں بلا لیا۔ 1965 میں پاکستان نے آپریشن جبرالٹر شروع کیا، جس کا مقصد بھارتی زیر انتظام کشمیر میں کارروائیاں کرنا تھا۔ میجر منور خان کو غزنوی فورسز کا کمانڈر مقرر کیا گیا۔ پاکستانی عسکری روایات کے مطابق ان کی فورسز نے اس آپریشن کی کامیاب ترین پیش قدمیوں میں سے ایک انجام دی۔ راجوڑی سیکٹر میں داخل ہو کر انہوں نے راجوڑی اور پونچھ کے وسیع علاقوں پر اثر و رسوخ قائم کیا اور تقریباً 2 سے 3 ماہ تک وہاں اپنی موجودگی برقرار رکھی۔ انہوں نے وہاں ایک باقاعدہ انتظامی ڈھانچہ قائم کیا۔ مقامی حکام، پولیس اہلکار اور سول انتظامی افراد مقرر کیے گئے۔ سرکاری عمارتوں پر پاکستانی پرچم لہرائے گئے اور مقامی لوگوں نے انہیں مدد اور اطلاعات فراہم کی۔ راجوڑی میں کامیابی کے باوجود آخرکار جنرل ہیڈ کوارٹر سے واپسی کے احکامات آ گئے۔ یہ فیصلہ میجر منور کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا۔ وہ سمجھتے تھے کہ اتنی قربانیوں کے بعد حاصل کیے گئے علاقے کو برقرار رکھا جانا چاہیے، مگر ایک منظم اور ڈسپلن سپاہی کی طرح انہوں نے حکم کی تعمیل کی اور اپنی فورسز کو واپس نکال لیا۔ 1965 کی جنگ میں غیر معمولی قیادت اور بہادری کے اعتراف میں میجر ملک منور خان آوان کو ستارہ جرت سے نوازا گیا۔ صدر ایوب خان نے ان کی خدمات کے اعتراف میں انہیں کنگ آف راجوڑی کا اعزازی خطاب دیا، جو ہمیشہ کے لیے ان کے نام سے منسوب ہو گیا۔ میجر ملک منور خان آوان 1965 کی جنگ کے چند سال بعد 64 برس کی عمر میں وفات پا گئے، مگر ان کی داستان آج بھی زندہ ہے۔ میجر ملک منور خان آوان کی زندگی ایک غیر معمولی سفر تھی۔ ایک گاؤں کا لڑکا جو ایک دور سے پہچانا گیا، ایک برٹش انڈین آرمی آفیسر، ایک جاپانی تربیت یافتہ سپاہی، ایک INA مجاہد، ایک جنگ کشمیر کا غازی، تمغہ بصالت اور ستارہ جرت کا حامل، غازی کشمیر، اور تاریخ میں ہمیشہ کے لیے امر ہو جانے والا کنگ آف راجوڑی۔